अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अदनान आदिल और आप देख रहे हैं मेरा वीलॉग अदनान आदिल जर्नलिस्ट। अगर आपको मेरा तज्ज़िया और तबसरा पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज हम एक बहुत अहम मौजू पे बात कर रहे हैं जिसका ताल्लुक़ आवाम से है, यानी महंगाई। आजकल बहुत शोर मचा हुआ है क्योंकि अवाम हुकूमत से महंगाई के बाइस नाला हैं और हुकूमत को इसका ज़िम्मेदार समझते हैं। आम आदमी माशी बारीकियों में पड़ना नहीं चाहता, वो मोटी बात देखता है। आप लाख समझाएं कि बैनुल अक़वामी मंडी में तेल और अजनास की कीमतें ज़्यादा होने से हमारे मुल्क में चीज़ों के दाम बढ़ गए हैं, हम अफ़गानिस्तान के हालात से मुतासिर हो रहे हैं, लेकिन आम शहरी की तान इसी बात पर टूटती है कि हुकूमत किस मर्ज़ की दवा है, हुकूमत के लिए आसानी पैदा क्यों नहीं कर रही। लोग हुकूमत को जादूगर समझते हैं जो हर काम कर सकती है। महंगाई के मामले का किसी हद तक सियासी पहलू भी है। मौजूदा हुकूमत के मुखालफिन अपने सियासी बयानिए को तक़वियत देने के लिए महंगाई का ऐसे ज़िक्र करते हैं जैसे आज से पहले चीज़ों की कीमतों में कभी कोई इजाफ़ा नहीं हुआ। हालांकि पीपल्स पार्टी के गुज़श्ता दौर में जब आसिफ ज़रदारी सदर थे तो महंगाई की शरह मौजूदा दौर से ज़्यादा थी। मुस्लिम लीग ने पिछली हुकूमत संभालते ही, यानी जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बने थे, तो बिजली के नर्ख 50% तक बढ़ा दिए थे। हर सियासी पार्टी अपोजिशन में आकर महंगाई का शोर करती है, लेकिन हुकूमत में हो तो उसका जवाब पेश करती है। हम महंगाई के मसले का पायदार हल चाहते हैं तो ठोस माशी हक़ाइक़ पर ठंडे दिलो दिमाग से गौर करने की ज़रूरत है। आलमी मंडी में पेट्रोलियम की कीमतें बढ़ती चली जा रही हैं। एक साल में 2 गुना से ज़्यादा हो चुकी हैं, यानी एक साल पहले $41 का एक बैरल था आलमी मंडी में और अब $82-83 का एक बैरल है, और ख़दशा ये है कि ये साल के आखिर तक $100 का हो जाएगा। तो पाकिस्तान अपनी ज़रूरत का बेशतर तेल बाहर से दरामद करता है। फितरी बात है कि मुल्क के अंदर भी पेट्रोल, डीज़ल वगैरह की कीमतें बढ़नी थी। जब ईंधन महंगा होता है, ट्रांसपोर्ट के किराए बढ़ जाते हैं, जिसका असर तमाम अशिया की कीमतों पर पड़ता है। बैनुल अक़वामी मार्केट में अजनास के दाम भी बढ़ गए हैं। हमारा मुल्क दालें ऑस्ट्रेलिया और न्यूज़ीलैंड से ख़रीदता है, खाने का तेल मलेशिया और इंडोनेशिया से आता है, चाय केनिया से, चीनी और गंदम की कुछ मकदार भी दूर दराज के मुल्कों से बज़रिया दुबई दरामद की गई है ताकि इनकी किल्लत ना हो। गुज़श्ता 30 बरसों में हमने ज़राअत की तरक्की पर तवज्जो दी होती तो ये अशिया मुल्क में वाफिर मिक़दार में पैदा होती, बाहर से दरामद ना करना पड़ती। कोरोना वबा ने दीगर ममालिक की तरह पाकिस्तान के मुआशी बहरान को भी मज़ीद बढ़ा दिया। अगस्त में अफ़गानिस्तान में तालिबान का राज कायम हो गया। अमेरिका ने उनके ज़र मुबादला के ज़ख़ायर मुंजमद कर दिए। अफ़गान मईशत का बोझ भी ख़ासी हद तक पाकिस्तान पर मुंतकिल हो गया। जब तक अमेरिका और आलमी बरादरी तालिबान हुकूमत का माशी बाइकॉट ख़त्म नहीं करते, पाकिस्तानी मईशत दबाव में रहेगी। हम अफ़गानिस्तान की तिजारत बिल्कुल बंद करेंगे तो वहाँ भूख होगी और लोग महाजरीन बनकर पाकिस्तान की तरफ आएंगे, वो ज़्यादा संगीन मसला होगा। मुल्क में आज जो कुछ हो रहा है वो दहाइयों की गलत तरजीहात और नाक़िस पॉलिसियों का नतीजा है। मसलन जनरल परवेज़ मुशर्रफ और मुस्लिम लीग नून की गुज़श्ता हुकूमत ने पाकिस्तानी रुपए की कदर को डॉलर के मुकाबले में मसनूई तौर पर उसकी असल कीमत से ज़्यादा रखा। स्टेट बैंक कौमी ख़जाने से डॉलर निकाल कर खुली मंडी में बेचता रहा। ज़र मुबादला का बहरान पैदा हो गया। इस बहरान को हल करने की खातिर रुपए की कदर कम की गई तो महंगाई का तूफ़ान आ गया। ये हादसा यकदम नहीं हुआ, वक्त ने बरसों इसकी परवरिश की है। मुल्की मईशत को कई दहाइयों से एडहॉक इज़म पर चलाया गया है। सनती बुनियाद को मजबूत नहीं बनाया गया, बल्कि दरआमदात बढ़ाकर जाली और आर्जी खुशहाली का माहौल पैदा किया गया। अगर रुपए की कद्र वक्त के साथ साथ बतदरीज कम होती रहती तो अब इसे यकदम गिराने की ज़रूरत पेश न आती। हमें बार बार आलमी मालियाती फ़ंड यानी IMF के पास ज़र मुबादला के लिए न जाना पड़ता, न हम उसकी सख्त शराइत पर अमल करने के लिए मजबूर होते। इस वक्त पाकिस्तानी रुपए की कदर में इंतज़ामी इक़दामात की बदौलत मामूली सा फ़र्क पड़ सकता है,
لیکن یہ روپیہ واپس 3-4 سال پہلے کی سطح پر نہیں جا سکتا۔ اسی طرح کسی بھی سیاسی پارٹی کی حکومت آئے چیزوں کی قیمتیں واپس پرانی سطح پر لانا ممکن نہیں۔ اگر روپے کی قدر کو مصنوعی طور پر گرنے سے روکیں گے تو زر مبادلہ کی قلت ہو جائے گی اور درآمدات کا پھاٹک مزید کھل جائے گا۔ ایسے عارضی اقدامات معیشت کے لیے ہمیشہ نقصان دہ ثابت ہوتے ہیں۔ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر ملکی درآمدات کا حجم برآمدات سے زیادہ ہوگا اور ملک میں افراط زر ہوگا تو کرنسی کی قدر کم ہونا لازمی امر ہے۔ یعنی پاکستانی روپیہ جو ہے وہ سٹیبل نہیں ہو سکتا اگر ہمارے ملک میں انفلیشن ہے، ہماری درآمدات زیادہ ہیں، برآمدات کم ہیں، تو مصنوعی طور پہ اس کو زیادہ دیر تک بریک نہیں لگائی جا سکتی۔ اس وقت حکومت مہنگائی ختم نہیں کر سکتی، وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ اس کے جو اسباب ہیں مہنگائی کے وہ اس کے دائرہ اختیار سے باہر ہیں۔ عالمی منڈی میں پیٹرولیم اور اجناس کی قیمتوں کو سنبھلنے میں وقت لگے گا۔ افغانستان کی صورتحال بھی جلد ٹھیک ہونے کے آثار نظر نہیں آ رہے۔ انتظامی اقدامات سے صرف 19-20 کا فرق پڑ سکتا ہے۔ یوں بھی ترقی پذیر معیشت میں مہنگائی رہتی ہے، کیونکہ آپ دیکھتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ ورک زیادہ ہو رہا ہے، آمدن کم ہوتی ہے تو قرضے لیتے ہیں، جب قرضے لے کے آپ کام کرتے ہیں تو مہنگائی تو ہونی ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ ساتھ ساتھ مہنگائی کے لوگوں کی آمدن بڑھتی رہے۔ عوام کو سہولت دینے کی خاطر حکومت یہ کام کر سکتی ہے کہ مہنگائی سے متاثرہ کم آمدن طبقے کو مالی مدد فراہم کر دے۔ ہمارے ملک میں تقریباً 3.40 کروڑ خاندان رہتے ہیں، یعنی جو ہماری 22-23 کروڑ کی آبادی ہے وہ اتنے خاندانوں پر مشتمل ہے۔ ان میں سے 1/3 خاندان تنخواہ اور پینشن اور احساس کیش پروگرام کی صورت میں وفاقی اور صوبائی حکومتوں سے براہ راست کیش رقم وصول کرتے ہیں۔ وفاقی حکومت نے راشن خریدنے کے لیے ایک نئے پروگرام کا اعلان کیا ہوا ہے، لیکن اس پر ابھی عمل درآمد شروع نہیں ہوا۔ اس کام کی رفتار کو تیز کرنے کی ضرورت ہے۔ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتوں کو ضروری اشیاء کے نرخ مستحکم کرنے کی خاطر بعض درمیانی مدت کے اقدامات بھی کرنے چاہئیں۔ جب قیمتیں مصنوعی طور پر بڑھتی ہیں تو پرچون کے دکاندار اس کا الزام تھوک کے بیپاریوں پر ڈال دیتے ہیں۔ حکومت کارخانوں اور ملوں پر سختی کرتی ہے تو وہ ہڑتالوں پر چلے جاتے ہیں یا اشیاء کی قلت پیدا کر دیتے ہیں اور بحران مزید سنگین ہو جاتا ہے۔ پاکستان ایسے ملک میں جہاں غریب لوگوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، عوام کو مکمل طور پر نجی شعبے کے حوالے کر دینا مفید حکمت عملی نہیں ہے۔ ایک منتخب حکومت دو طرف سے دباؤ میں رہتی ہے۔ ایک طرف عوام سستی اشیاء کا مطالبہ کرتے ہیں، دوسری طرف نجی شعبہ زیادہ سے زیادہ منافع کمانا چاہتا ہے اور سرکاری مداخلت کی مزاحمت کرتا ہے۔ ان دونوں میں توازن پیدا کرنے کی خاطر ملی جلی معیشت کا قیام بہتر راستہ ہے، یعنی ضروری اشیاء تیار کرنے کے لیے سرکاری شعبہ محدود پیمانے پر نجی شعبے کے ساتھ ساتھ کام کرتا رہے، جیسے تعلیم اور صحت کے میدانوں میں ہے۔ اگر کچھ کارخانے جیسے آٹا، گھی، چینی وغیرہ کے سرکاری ملکیت میں ہوں تو حکومت ان کی مدد سے چیزوں کی قیمتیں مستحکم رکھ سکتی ہے۔ مثلاً اگر نجی ملیں ہڑتال کریں تو سرکاری ملوں کے ذریعے آٹے، گھی، چینی کی رسد جاری رکھی جا سکتی ہے۔ یوٹیلیٹی سٹورز پرائیویٹ دکانوں کا متبادل ہیں، خواہ یہاں کرپشن بھی ہے، لیکن اس کے باوجود عوام کو ان سے فائدہ پہنچ رہا ہے۔ ان سٹورز کی تعداد زیادہ ہونی چاہیے۔ جہاں تک کرپشن کا تعلق ہے تو اگر اسے دیکھا جائے تو پاکستان میں تو پھر ہر ادارہ بند کرنا پڑے گا، ہر محکمہ بند کر دیں۔ اور کیا نجی شعبے میں بدعنوانی نہیں ہے؟ ذخیرہ اندوزی، ناجائز منافع خوری، ملاوٹ اور وسیع پیمانے پر ٹیکس چوری بھی تو کرپشن ہیں۔